कुरान पाक की 26 आयतों को लेकर वसीम रिजवी द्वारा सुप्रीम कोर्ट में दाखिल PIL को लेकर पूरी दुनिया के मुसलमानों में वसीम रिजवी के खिलाफ गुस्सा देखने को मिल रहा है। यही नहीं, पूरी दुनिया के मुसलमान वसीम रिजवी के खिलाफ जगह जगह विरोध प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं और वसीम रिजवी की याचिका को खारिज करने और वसीम रिजवी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग भी कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ वसीम रिजवी को अपने दिए बयान और PIL पर कोई भी अफसोस या पछतावा नहीं है। वसीम साहब, आपने कुरान की जिन आयतों के लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है, ऐसा क्यों आपने किया? आप अब मुसलमान नहीं रहे? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल मुसलमान हूँ। अल्लाह पे यकीन करता हूँ, अल्लाह की वैधानियत से इनकार नहीं करता, अल्लाह के रसूल को मानता हूँ, अल्लाह की कुरान मजीद उस पाक किताब को भी मानता हूँ। मैं बिल्कुल मुसलमान हूँ। अगर कि मैंने उस कुरान मजीद की 26 वो आयतें जो वायलेंस क्रिएट करती हैं, जो कि आज के दौर में बेहिसाब मुज़िर हैं इंसानियत के लिए, अगर मैंने उसको चैलेंज किया, हम अपने देश की सुरक्षा के हित में मैंने चैलेंज किया है। पूरा इस्लामिक वर्ल्ड इस वक्त मुस्लिम आतंकवाद को झेल रहा है। क्या आपको नहीं मालूम कि पूरी दुनिया में मुसलमान किस तरह से परेशान हैं इन मुस्लिम आतंकवादियों से? उनका जीना मुहाल है, गेहूं के साथ घुन पिस रहा है, कर कुछ लोग रहे हैं और कहे सब मुसलमान जा रहे हैं। तो ये वो बुनियादी बातें हैं जिससे आतंकवादियों को तैयार किया जाता है। वसीम साहब, आपके इस बयान के बाद से शिया और सुन्नी सब दोनों ही धर्मों के धर्मगुरु आपके खिलाफ हैं, आवाम भी आपके खिलाफ हो चुकी है। तो क्या आपको अभी भी नहीं लगता है कि आपको इस रिट्स को वापस ले लेना चाहिए? नहीं, कतई नहीं वापस लूँगा। क्यों वापस लूँगा? मैंने सोच समझ कर, रिसर्च करके, जब मैं पूरी तरह से मुतमईन हो गया कि ये अल्लाह के मैसेज नहीं है, ये खलीफाओं ने अमानत में ख़यानत की है, तब मैंने इसको रिट को दाखिल किया है। पहले तो मैंने इन्हीं लोगों से सवाल किया था, इन मुल्लाओं से सवाल किया था जो मुसलमानों के ठेकेदार बनते हैं। 2 महीने तक उनके जवाबों का इंतज़ार किया, लेकिन जब किसी ने जवाब नहीं दिया तो हमें मजबूरन अदालत का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा, क्योंकि मामला हमें तय कराना है। देखिए, जहाँ तक कि शियों की बात है, मैं एक बात वाज़े कर दूँ कि हमारी शिया जो हिस्ट्री है उसमें ये बात साफ लिखी है कि जब कुरान इकट्ठा किया जा रहा था पहले और दूसरे खलीफा के दौर में, तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम, जिनको हम पहला इमाम मानते हैं, वो कुरान मजीद लेकर इनके दरबार में पहुँचे थे। इन्हीं ने अली का कुरान लेने से इनकार कर दिया था। क्यों? क्या वो कुरान गलत था? हज़रत अली जो कि रसूल के परिवार से थे, रसूल के साथ हर वक्त रहते थे, अगर वो कोई किताब कुरान मजीद लेके आए थे तो उसमें क्या कमी हो सकती है? आपने उसको लेने से इनकार कर दिया क्योंकि आपको साजिश करनी थी। कुरान में अल्लाह की आयतों के साथ में ऐसी आयतें पिरोनी थी जिससे रहती दुनिया तक आतंकवाद जिंदा रहे। और जहाँ तक के शियों का सवाल है, हमारे इमामों का सवाल है, बहुत सी एक इतराज़ ये भी होता है कि हज़रत अली जब चौथे खलीफा बने तो उन्होंने इस पर एतराज़ क्यों नहीं किया, उन्होंने इसको सही क्यों नहीं किया? मसलहतन हमारे इमामों ने कई जगह खामोशी इख्तियार की है। अगर कि हज़रत अली जो कुरान उस्मान ने फ़ाइनल करके और दूसरे कुरानों को जलवा कर लागू किया था, अगर हज़रत अली उसमें से एक नुक्ता भी हटा देते तो 2 कुरान मजीद हो जाते। कभी भी हमारे इमामों की तरफ से ये नहीं की हुआ कि मुसलमानों में सफ़े बढ़ जाएं। उन्होंने हमेशा इत्तिहाद की बात की, लेकिन जो खलीफा थे उन्होंने आले रसूल को सिर्फ कत्ल कराया है, आले रसूल का नाम और निशान मिटाने की कोशिश की है। हम शियों ने बहुत छुप छुप के उस ज़माने में ज़िंदगियाँ गुजारी हैं। आज पूरी दुनिया का मुसलमान आपके खिलाफ हो गया है, जगह जगह पे आपके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं। आपको नहीं लगता कि आपने गलत किया और पूरी दुनिया के मुसलमानों का दिल दुखा दिया? ना, हम ये समझते हैं कि हमने बिल्कुल सही किया और सही जगह चोट मारी है। अगर के देखिए,
حق و باطل کی پہچان تعداد دیکھ کر نہیں ہوتی. اگر پوری دنیا ہمارے خلاف اس وقت آواز اٹھا رہی ہے، پوری دنیا کے مسلمان اگر ایک پلیٹ فارم پر ہیں اور ہم اکیلے ایک پلیٹ فارم پر ہیں، تو کیا ہم اپنے کو غلط ثابت کر لیں کہ صاحب پوری تعداد مسلمانوں کی مسلم ورلڈ جو ہے وہ یہ ہم کو نکار رہا ہے تو اس لیے ہم غلط ہیں؟ نہ، ہم بالکل صحیح ہیں. یہ 26 وہ آیتیں ہیں جن کو پڑھایا جانا اور جن کا ترجمہ کر کے بچوں کو سکھایا جانا انسانیت کے خلاف ہے. مگر وسیم صاحب، اگر بات کی جائے جیسا کہ آپ کے اپنے ہی نے آپ سے کنارہ کر لیا ہے اس فیصلے کے بعد آپ کے، دیکھیے ہم کہہ رہے ہیں ہم اکیلے ہیں، لیکن ہم حق پر ہیں. ہمارا کون آدمی ہم کو چھوڑ کے جا رہا ہے ہمیں اس کی فکر نہیں ہے. ہم آتنکواد سے لڑ رہے ہیں، ہم انسانیت کے لیے لڑ رہے ہیں، ہم اپنی دیش کی سرکشا کے لیے لڑ رہے ہیں. اور جس وقت کوئی سپاہی میدان میں ہوتا ہے تو اس کے لیے نہ اس کا گھر والا کوئی اپنا ہوتا ہے، نہ کوئی قریبی اپنا ہوتا ہے. اس وقت ہم جس کو چھوڑ کے جانا ہو چلا جائے، ہمیں کسی کی پرواہ نہیں. لیکن یہ لڑائی ہم لڑتے رہیں گے اور اس بات کی آواز اٹھاتے رہیں گے کہ یہ 26 آیتیں انسانیت کے خلاف ہیں، جو فیک آیتیں ہیں، جو اللہ کا میسج نہیں ہو سکتا. اس کو پہلے خلیفہ ابو بکر، دوسرے خلیفہ عمر اور تیسرے خلیفہ عثمان نے اللہ کی آیتوں کے ساتھ مکس کر کے قرآن کے اندر اس لیے پرویا کہ تاکہ وہ جب خلافت ان کے ہاتھ میں آئی تو ان کو لوٹ پاٹ کرنی تھی، ان کو دوسرے ملکوں پہ چڑھائی کرنی تھی. تو دیکھیے میں ایک بات اور آپ سے کہہ دوں کہ خاموشی تو ہمارے پہلے امام حضرت علی سے آخری امام تک خلافت پر بھی اختیار کی گئی تھی. تو کیا شیعوں کو خلافت کو ماننا چاہیے؟ اگر آج شیعہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب حضرت علی نے کوئی اس پر طنز نہیں کیا، حضرت علی نے اس پر کوئی اعتراض نہیں کیا، تو آپ کون ہوتے ہیں اعتراض کرنے والے؟ تو اب آپ یہ بتا دیجئے کہ خلافت پر بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، انہی نے اپنے کو چوتھا خلیفہ مانا اور اماموں نے بھی ان کو کبھی بھی خلافت کے اوپر کوئی طنز نہیں کیا. تو آپ خلیفاؤں کو کیوں نہیں مانتے ہو؟ ہمارے عالم دین خلیفاؤں کو کیوں نہیں مانتے ہو؟ پہلا خلیفہ ابو بکر مانو، دوسرا خلیفہ عثمان مانو، تیسرا خلیفہ عمر مانو، دوسرا خلیفہ تیسرا عثمان مانو، پھر چوتھا علی مانو، اس کے بعد امامت کو مانو. یہ کون سی دوہری بات ہے؟ یہ شیعوں کو صرف اور صرف گمراہ کیا جا رہا ہے. اس سے شیعوں سے کوئی مطلب نہیں ہے. قرآن مجید کی جہاں تک بات ہے، دیکھیے ہم بات صاف کر دیں کہ شیعوں نے کبھی بھی آتنکواد کا سپورٹ نہیں کیا. اور ان 26 آیتوں کے بارے میں چیلنج دے کے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی امام رہے ہیں آل رسول، جو رسول کی نسل سے رہے ہیں، انہوں نے اس 26 آیتوں پر اپنی ذاتی زندگی میں جتنے دن وہ جیے کبھی بھی کوئی عملی فعل نہیں کیا. اگر لکھا ہو آپ دکھا دیجئے، ہم اپنی رٹ واپس لے لیں گے. عمل نہیں کیا. خاموشی الگ بات تھی، عمل کرنا الگ بات تھا. ان 26 آیتوں پر عمل نہیں کیا. آپ بتائیے کس کو بے گناہ قتل کر دیا؟ یا ان 26 آیتوں میں جو جو چیزیں کہی گئی ہیں اس پر ایک پر بھی اگر عمل دکھا دیجیے گا تو ہم اپنی رٹ واپس لے لیں گے. یہ فیک آیتیں ہیں، اللہ کی طرف کی سے آئی ہوئی آیتیں نہیں ہیں. یہ بہت سازش کے ساتھ میں قرآن مجید کے اندر پروئی ہوئی آیتیں ہیں. بات کی جائے مسلم دھرم گروؤں کی تو سبھی کا وسیم رضوی کی اس یاچکا پر ایک ہی کہنا ہے کہ قرآن پاک اللہ کی کتاب ہے جس میں کسی طرح کا کوئی بدلاؤ نہیں کیا جا سکتا.